Washington Night Show with Asim Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी और आज हमारे साथ आप देख रहे हैं डॉक्टर गुलाम नबी फ़ाय मौजूद हैं। और आप समझ गए होंगे कि ये प्रोग्राम कश्मीर से रिलेटेड है, क्योंकि डॉक्टर साहब जो हैं कश्मीर से रिलेटेड, अगर हम अमेरिका के अंदर इनकी जद्दोजहद देखें तो इन्होंने ज़बरदस्त तरीके से जद्दोजहद की है कश्मीर के हवाले से। मेरा ख्याल है कि अब ऐसा लगता है कि पाकिस्तान भी उतनी जद्दोजहद नहीं कर रहा जितनी यहाँ से लोग बैठ के कर रहे हैं। आने वाली खबरों में कुछ इस तरह की चीज़ें नज़र आई हैं कि पाकिस्तान ने शायद हाथ उठा दिया है कश्मीर पे। बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात के हवाले से देखें तो लोग अमेरिका के ऊपर भी उंगली उठा रहे हैं कि वो कश्मीर से रिलेटेड जो है अब क्यों नहीं बात कर रहा। तो डॉक्टर गुलाम नबी फ़ाय साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया वाशिंगटन नाइट शो में आने का। थैंक यू वेरी मच आसिम भाई, थैंक यू। डॉक्टर साहब ये बताइए, सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि आप कश्मीर की जो सबसे अपडेट है इस वक्त, वहाँ पे मज़ालिम का सिलसिला है, वहाँ पे लाखों घर बनाए जा रहे हैं, वहाँ पर जो है वो इंडिया के मुख्तलिफ इलाकों से लोग ला के बसाए जाने की जो खबरें आ रही हैं, मीडिया का ब्लैकआउट जिस तरह नज़र आ रहा है, और फिर हमारे पाकिस्तान का जो रवैया नज़र आ रहा है, मैं चाहूँगा थोड़ा-सा ब्रीफ कर फिर मैं दूसरे क्वेश्चन आपसे पूछूँगा। जी। जी आसिम भाई, आपने इंट्रो में बहुत सही कहा कि सिचुएशन वहाँ कश्मीर की जो है बहुत ही गंभीर है। बल्कि मैं आपको अगर वाकई वहाँ की सिचुएशन के बारे में कहूँ कि कश्मीर इज एट द ब्रिंक ऑफ एक्सटिंक्शन, यानी जो कश्मीर की हम बात करते हैं या कश्मीर कल्चर की हम बात करते हैं, वादी कश्मीर की बात करते हैं, ये जिस नहज पर इस वक्त जा रहा है, यानी विद इन अ ईयर और टू कश्मीर का कोई मसला ही नहीं होगा। और वो जो वहाँ पर डेमोग्राफी वगैरह की तब्दीली की जा रही है, इट इज़ रियली ऑन वेरी साइंटिफिक प्रिंसिपल्स। मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ। 1927 से कश्मीर में एक लॉ है, मैंने ऐसे कश्मीर आई मीन बोथ कश्मीर, आज़ाद कश्मीर एज वेल एज इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर, जो कि उस वक्त तो कश्मीर देयर वाज ओनली वन कश्मीर। वो ये है कि कोई भी फॉरेनर जो है कश्मीर में न प्रॉपर्टी बना सकता है न कश्मीर में सेटल हो सकता है। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि उस वक्त जो कश्मीर में जो डोगरा थे, जो वहाँ के हिंदू थे, उनकी ये प्रॉब्लम थी कि कोई हिंदुस्तानी बाहर से आकर हमें यहाँ पर डेमोग्राफी बदल के तो हमें इनहेलेट न करे। उन्होंने अभी 2 महीने पहले, टू बी एग्जैक्ट 18 मई को, उन्होंने एक लॉ पास किया जिसका नाम है डोमिसाइल लॉ। डोमिसाइल लॉ का मतलब यह है कि जो भी कश्मीर में रहा है, जो भी रह रहा है, चाहे वो वहां का पैदाइशी वहां की हो या वहां काम करता है, उसको ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर वो वहां पर कोई जॉब करना चाहता है, अगर वहां सेटल होना चाहता है, अगर वहां प्रॉपर्टी बाय करना चाहता है, अगर मैं वहां पर पैदा हुआ हूं, आई कैन नॉट बाय द प्रॉपर्टी एनीमोर, आई कैन नॉट सेटल इन कश्मीर एनीमोर अनलेस आई हैव दिस डोमिसाइल सर्टिफिकेट। अब ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट कौन हासिल कर सकता है? ये जो आपकी 9 लाख फौज है हिंदुस्तान की, इफ यू हैव स्टेड इन कश्मीर फॉर 7 years, वो सब के सब इस सर्टिफिकेट को हासिल कर सकते हैं। हमारे यहाँ इस वक्त कश्मीर में 1 मिलियन से ज्यादा हिंदुस्तानी लेबर है, 1 मिलियन से ज्यादा, वो इस सर्टिफिकेट को हासिल कर सकते हैं। और उनके जो बच्चे हैं, अगर उनके बच्चे कश्मीर में एक दिन भी न रहे हों, इवन इफ दे हैव नॉट स्टेड देयर फॉर 1 day, लेकिन उनके सारे बच्चे जो है ये सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। लेकिन आपको ताजुब होगा, आई कैन नॉट गेट दैट सर्टिफिकेट, कश्मीरी डायस्पोरा कैन नॉट गेट दैट सर्टिफिकेट अगर वो कश्मीर में 7 साल नहीं रहे। तो बुनियादी तौर पर इस वक्त जो हिंदुस्तान की वहां पर प्लानिंग है, इट इज ऑन वेरी साइंटिफिक प्रिंसिपल। बल्कि हमारे वहां पर एक एनजीओ है जिसको यूनाइटेड नेशन ने रिकॉग्नाइज किया है, जम्मू कश्मीर कोalition फॉर सिविल सोसाइटी। उन्होंने अभी रिपोर्ट दी है जुलाई 1 को। उन्होंने कहा कि हमारा जो एस्टिमेट है, विद इन अ ईयर और टू 1.7 मिलियन हिंदुस्तानी वहां पर शहरियत हासिल कर सकते हैं, जो वहां पर फिर वोट का उनको हक होगा। ये कहने का मतलब ये है कि अगर इस वक्त वर्ल्ड पावर्स, अगर इस वक्त OIC, अगर इस वक्त जो कश्मीर के ये खैर का कंट्रीज हैं या लोग हैं,
if they cannot really realize ये सिचुएशन कितनी गंभीर है, जैसे मैंने कहा कि 1 साल के बाद अगर वहां पर रायशुमारी होगी वो तो सारी हिंदुस्तान के हक में होगी, तो इसमें मैं ये कहता हूँ कि अदर दिन जैसे आपने बिल्कुल सही कहा, वहां पर खून खराबा बिल्कुल जारी है। यानी वहां पर आपको ताजुब होगा कि एक दिन में वहां पर नवाकदल विच द हब ऑफ श्रीनगर, नवाकदल एक जगह है वहां पर 18 मकानात को खाकस्तर किया गया, और वहां का जो लोकल इमाम था उसको मैंने सुना वीडियो पर, उसने कहा कि उस दिन वहां पर 15 करोड़ रुपया का नुकसान हो गया। ये जो सारे आर्मी है ना, जब किसी घर में जाते हैं नुकसान तो वो कर ही लेते हैं, लेकिन वहां पर जितनी भी वहां पर उनके पास सामान होता है, ज्वेलरी होती है, चोरी कर लेते हैं, उसको खुद करते हैं। सो दिस इज अ वेरी सीरियस सिचुएशन एंड द OIC एंड द वर्ल्ड पावर्स विल हैव टू अंडरस्टैंड दैट। बिल्कुल। अच्छा फायद साहब, एक चीज और कि आप इसको, जैसे अभी हमारे असद मजीद साहब हैं एम्बेसडर, उन्होंने एक आर्टिकल लिखा और शायद आपने पढ़ा होगा, उसमें उन्होंने अमेरिका से भी शिकायत की। उनके जो एग्जैक्ट लफ्ज़ थे वो इस तरह थे कि अमेरिका जिन अखलाकी और सियासी इक़्तिदार की नुमाइंदगी करता है, बदकिस्मती से आज वो मकबूजा कश्मीर में पामाल किए जा रहे हैं। मुश्किल की इस घड़ी में मकबूजा कश्मीर के निहत्ते अवाम अमरीकी क़यादत से अखलाकी और सियासी हमायत की तवक्का रखते हैं। बात अब कहने को तो बहुत कर सकते हैं हम, लेकिन जब हम पाकिस्तान को देखते हैं, हमने खुद बचपन से पढ़ना शुरू किया है कि कश्मीर हमारी शहरग है। ये आपको भी पता है कि हर मुताला पाकिस्तान में कश्मीर जो है सबसे इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट होता था और वो इम्तिहान में भी आता था। लेकिन अब ऐसा लगता है वक्तन फवक्तन ऐसे वाक़यात ऐसे हो रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो कश्मीर से या तो आँख चुरा रहा है, या जो है ऐसा लग रहा है कि उसने अपना जो पॉलिसी है कश्मीर के हवाले से वो चेंज कर ली है। क्योंकि पिछले दिनों कुछ ऐसे वाक़यात हुए कि पाकिस्तान बहुत कुछ कर सकता था, लड़ाई नहीं करने को कह रहे, क्योंकि दोनों मुल्कों में अगर लड़ाई हुई तो कोई भी अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन कम से कम पाकिस्तान के हवाले से, ये मैं नहीं, पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं, डिफेंस के लोग हैं जो कि डिफेंस एनालिस्ट हैं, जो कि प्रोटेक्ट करते हैं, और वो भी अब ये कहना शुरू हो गए हैं कि पाकिस्तान जो है बहुत कुछ कर सकता है, नो फ्लाई जोन भी उनको बना सकता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में काफ़ी हुए हैं। और अभी जो 13 तारीख को इन्होंने 5 बॉर्डर खोले हैं पाकिस्तान, इंडिया और अफगानिस्तान के तजारती, उसमें फिर हम डांस भी कर रहे होते हैं उनके साथ, और कहने को जी कि जो भी हमारे जो स्पाई पकड़े जाते हैं उनको सदारती हुक्मनामे पे जो है वो रिलीज भी दे दिया जाता है। तो फिर इसको हम इंटरनेशनली कैसे अपने आप को, जब हमसे दूसरे लोग बात करते हैं कि जी, दूसरे जर्नलिस्ट बात करते हैं कि पाकिस्तान तो मुंह फेर रहा है और आप जो है यहाँ पे बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं कि जी अमेरिका क्यों हेल्प करे, अमेरिका क्यों हेल्प करे, तो मैं चाहूंगा कि आप मुझे बताएं कि आपके हिस्से में क्या कहानी आई है, कि वाकई ऐसा है या पाकिस्तान अभी जो कर रहा है वो सही है? जी आपने सही कहा। ये जो एम्बेसडर असद मजीद साहब का ऑपेड आया था न्यूज़ वीक में, और उसके अलावा जो एम्बेसडर मुनीर अकरम साहब हैं, उन्होंने कोई 4-5 दफ़ा इंटरवेंशन किया वहाँ यूनाइटेड नेशन में, क्योंकि बहुत सारी कमेटीज़ वहाँ पर होती है और उन कमेटीज़ में आप यू कैन डिस्कस डिफरेंट इश्यूज़। तो उन्हें कोई 4 कमेटीज़ उन्होंने वहाँ पर इंटरवीन किया। और फिर इस वक्त अगरचे कोविड-19 है, लेकिन इसके बावजूद जेनेवा में जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल का इजलास था वो जारी था। वो फिजिकली जारी नहीं था, लेकिन वर्चुअली वो जारी था। उसमें जो पाकिस्तान के एम्बेसडर है उसने वहाँ पर इंटरवेंशन दिया था। लेकिन मैंने जो आपसे बात की वो ये है कि इस वक्त कश्मीर की सिचुएशन ऐसी है आसिम भाई, यू सिंपली कैन नॉट एक्सप्लेन इट। और पाकिस्तान की हम बात क्यों करते हैं? पाकिस्तान की बात इसलिए करते हैं कि जब इमरान खान साहब न्यूयॉर्क आए, जो प्रेसिडेंट अर्दवान साहब और प्राइम मिनिस्टर महातिर मोहम्मद ने वहां अंदर बात की यूनाइटेड नेशन में, विच यू कैन नॉट रियली अंडर एस्टिमेट, इट वाज वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप। उन्होंने बात क्यों की? उन्होंने बात इसलिए कि इमरान खान साहब ने दोनों से कहा कि आपको अंदर बात करनी है। तो ये जो एम्बेसडर्स वगैरह होते हैं उनका रोल यही है जो उन्होंने किया है, एंड दे कैन नॉट डू मोर देन दैट। लेकिन कश्मीर की जो सिचुएशन है वो ये डिमांड करती है
کہ پرائم منسٹر لیول پر یا فارن منسٹریل لیول پر یو ہیو ٹو ہیو سلیکٹڈ کیپٹلز. جیسے آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جو ایمبیسڈر اسد مجید صاحب نے امریکہ کو کہا کہ یو ہیو ٹو سپورٹ اس، کیونکہ یہ جو اخلاقی ذمہ داری آپ کی ہے وہ بنتی ہے. لیکن خود عمران صاحب کی موجودگی میں آپ کو معلوم ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ثالثی کی آفر دی تھی. اب جو کشمیر کی سچویشن ہے یہ تو ہم تو بتاتے رہتے ہیں، لیکن who cares؟ ہم تو چھوٹے لوگ ہیں. تو اگر پرائم منسٹر کے لیول پر یہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو کہا جائے یا پریزیڈنٹ پوٹن صاحب کو کہا جائے یا جو OIC کی اسپیشل سلیکٹڈ کنٹریز ہیں یا ممبرس آف دا سیکورٹی کاؤنسل ہے ان کو کہا جائے، اس کا امپیکٹ پڑتا ہے. یعنی میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں، حالانکہ وہ تو ہوا نہیں، لیکن اٹس این آئی اوپنر. کیونکہ جو OIC کی فارن منسٹرز کانفرنس ہونے والی تھی وہ مارچ میں ہونے والی تھی، اور وہ ہونے والی تھی نائجر میں. ان کی سالانہ کانفرنس ہوتی ہے لیکن اس سال وہ نائجر میں ہونے والی تھی، اور وہ چونکہ آپ کو معلوم ہے کووڈ-19 کی وجہ سے نہیں ہوئی. لیکن اس سے پہلے کیا ہوا؟ اس سے پہلے یہ ہوا کہ جو کرشنا ہے جو ہندوستان کا فارن منسٹر ہے وہ نائجر چلا گیا. وہ نائجر سے کہا کہ ایک تو آپ ہمیں دعوت دیں، ہندوستان کو دعوت دیں تاکہ ہم OIC کانفرنس میں شرکت کریں، پھر کشمیر پر آپ زیادہ شور نہ کریں. یعنی کین یو بلیو اٹ کہ ہندوستان جو OIC کا ممبر نہیں ہے، لیکن ہندوستان نے یہ ریئلائز کیا ہے کہ نائجر از امپورٹنٹ، کیونکہ بائی دی وے نائجر اس وقت سیکورٹی کاؤنسل کا بھی ممبر ہے، لیکن وہ کشمیر کنٹیکٹ گروپ کا بھی ممبر ہے. کین یو بلیو اٹ؟ کشمیر کنٹیکٹ گروپ کے 6 ممبر ہیں اور نائجر از دا پارٹ آف اٹ. اور ہندوستانی وزیر خارجہ وہاں جاتا ہے اور ان سے اپیل کرتا ہے کشمیر کی بات نہ کرو، حالانکہ وہ نائجر پارٹ آف دا کنٹیکٹ گروپ ہے اور ہمیں بلا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ when you are really going to galvanize and mobilize the public opinion of selected capitals of the world, you cannot do that from New Delhi. You cannot do that from Islamabad. You cannot do it from Muzaffarabad and Srinagar. You have to leave the capital and you have to knock the door of these countries. یہ ٹھیک ہے کووڈ-19 ہے، ہندوستان نے تو اسی کووڈ-19 کا کور لیا ہے. یعنی we cannot say چونکہ کووڈ-19 ہے we cannot move. اور یہی تو جواب دیتا ہے ہندوستان. اس کو معلوم ہے کہ پوری دنیا اس وقت جو ہے کووڈ-19 کے اندر کنزیوم ہے and they cannot pay attention to the sufferings of the people. اور وہ تو روزانہ وہاں پر brutality کرتے ہیں. So the COVID-19 is not an excuse. So I totally agree with you. Pakistan has the responsibility. Pakistan is doing, جیسے میں نے کہا کہ ایمبیسڈر اسد صاحب نے، منیر اکرم صاحب نے جو ہمارے پاکستان کے ایمبیسڈر ہے جنیوا میں، they are doing it, but it has to be at the very highest level, prime ministerial level. میں مبالغہ نہیں کرتا ہوں. عاصم صاحب، if the world community is not going to realize، اگر OIC اپنے خواب سے باہر نہیں آتی ہے، اپنی نیند سے باہر نہیں آتی ہے، کشمیر is at the brink of extinction. So because of that, we are really begging not only the Imran Khan of the Prime Minister of Pakistan, let me also make it clear, we are really appealing the whole nation of Pakistan, particularly the political leadership. So they have to have the unity of thought and action. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ بھی تو ہے کہ اب تو پاکستان کے اندر سے یہ آوازیں آنے لگی ہیں کہ پاکستان نے کشمیر سے جو ہے اب اپنا منہ موڑ لیا ہے، عمران خان نے جو ہے وہ یو ٹرن لے لیا، یا عمران خان کے بس میں ہی کچھ نہیں ہے. ابھی میرے پاس ایک چیز آئی ہے، زاہد حامد صاحب آپ کو پتا ہے ہمیشہ جو ہے وہ کشمیر کے سلسلے میں بڑے سیریس رہے ہیں اور بہت میرے سے ان کی بہت مخالفت ہوتی ہے. بعض دفعہ یہ بھی مجھے جو ہے وہ سناتے ہیں اچھی خاصی، کیونکہ میں کرٹیسائز بہت کرتا ہوں. تو میں ان کی ایک آپ کو پاکستان کے ٹی وی چینل کی خبر سنا رہا ہوں. تو اگر اس طرح کی خبریں آئیں گی تو جو بین الاقوامی دنیا ہے وہ جب اس کی ٹرانسلیٹ کر کے وہ کہتے ہیں پھر ہم لوگ کیوں بولیں جب آپ کے اپنے ملک میں آپ کا جو ہے وزیر خارجہ یہ بات کر رہا ہے. یہ سنیے آپ. جی میں 100% ایگری کروں گا اس بات سے کہ کشمیر از اے ڈیڈ ایشو فار دس گورنمنٹ. انہوں نے کشمیر کو ابینڈن کر دیا، انہوں نے انڈیا کو اجازت دے دی ہے کہ کشمیر کو ضم کر لے، ہڑپ کر لے، کنسولیڈیٹ کر لے، فورٹیفائی کر لے اور اس کو پیلسٹینائز کر لے. میری آل پارٹیز حریت کانفرنس کے ایک لیڈر سے بات ہو رہی تھی، انہوں نے مجھے بتایا کہ پاک شاہ محمود قریشی کی طرف سے پیغام گیا ہے سید علی گیلانی کو کہ اب ہم آپ سے ڈیل نہیں کریں گے،
हम ऐसे लीडर्स को तलाश करेंगे कश्मीर में जो भारत के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखते हो। ये बात, और इसके बाद सैयद अली गिलानी ने रिजाइन कर दिया हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की चेयरमैनशिप से। आप सारे डॉट्स मिला लीजिए, आप सैयद अली गिलानी को या उनके बेटे को या उनकी सही हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के लीडरों को बुला के पूछ लीजिए कि पाकिस्तान का रवैया उनकी जानिब कैसा है। मेरी बात पे एतबार न करें। कश्मीर को अबैंडन कर दिया गया है, फैक्ट। इंडिया कंसोलिडेट कर रहा है। 2 लाख घर बनाए जा रहे हैं कश्मीर के अंदर, जहां पर डोगरा फौज और हिंदुओं को लाकर आबाद किया जाएगा। तो सारे कश्मीरी इलाके कब्जा किए जा रहे हैं जिस तरह इसराइल फलस्तीन में कर रहे हैं, और हम सिर्फ देख रहे हैं। हम मौका दे रहे हैं, तुम कर लो, 5 साल हम तुम्हें देते हैं, उसके बाद दुनिया में कोई कश्मीर पर बात नहीं करेगा। एक पॉइंट आएगा जिस तरह इसराइल ने गूगल से फलस्तीन का नक्शा गायब कर दिया, उस तरह फिर दुनिया में कोई कश्मीर की बात नहीं करेगा कि ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। तो जी आपने देखा, जब ये पाकिस्तान के अंदर से इस तरह की आवाजें निकलती हैं, इस तरह की आवाजें उठती हैं, तो फिर हम ये समझें कि पाकिस्तान ने वाकई जो है इस वक्त कश्मीर पे जो है अपनी आंखें बंद कर ली हैं, और जो उनकी पॉलिसीज थी वो सब चेंज हो गई हैं, और जख्मों पे नमक इस तरीके से छिड़का जा रहा है कि गुलभूषण को जिस तरीके से सदारती अवार्ड के जरिए रसाई का, दुनिया को पता है वो एक जासूस हो, उसको कत्ल को सजा है, उसको 2 सजा। आप इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट इस तरह की हरकतें कर रही है कि पाकिस्तान को बदनामी का कोई इतना सा भी मौका जाने नहीं दे रहे कि आपको, फिर आपने रास्ते खोल दिए कि जी आप दुनिया को एहतजाज तो करें कि तुम कश्मीर पे जुल्म कर रहे हो, हम ये रास्ते नहीं खोलेंगे, हम कुलभूषण को एज सुन एज फांसी देंगे, हम जो है एयर स्पेस आपकी बंद करेंगे, हम आपसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद करेंगे। पाकिस्तान तो लगता है कि घुटने टेक दिए उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट। आप क्या कहेंगे? अब ये पाकिस्तान के अंदर से आवाज उठा रही है, आसिम सिद्दीकी वाशिंगटन से नहीं उठा रहे कि वो गद्दार कहलाने लगेंगे। जी गुलाम नबी फाय साहब। जी ज़ैद हामिद साहब के जो जज्बात हैं, आई कैन अंडरस्टैंड दैट, उसका वाकई इट वाज कमिंग फ्रॉम हिज हार्ट। लेकिन 2 चीजें उन्होंने कही। एक जो उन्होंने कहा कि 2 लाख वहां पर मकानात बनाए जा रहे हैं, वो तो बिल्कुल 100% करेक्ट, वो आपको और मेरे लिए नहीं है, वो इंडियन आर्मी के लिए है, एंड दे आर गोइंग टू सेटल दैट। एंड 200,000 हाउसेस का मतलब यह है कि इजीली इट इज 1 मिलियन पीपल, आई कैन अंडरस्टैंड दैट। लेकिन मैं ज़ाहिद हामिद साहब को भी और आपको भी और पूरी पाकिस्तानी आवाम को कहना चाहता हूँ, अभी ऐसा कोई लीडर पैदा नहीं हुआ है साउथ एशिया में, नॉट ओनली इन पाकिस्तान बल्कि इवन इन इंडिया, कोई ऐसा लीडर पैदा हुआ ही नहीं है जो सैयद अली गिलानी साहब को आइसोलेट करे। आप जानते हैं कि प्रेसिडेंट मुशर्रफ साहब वो सिर्फ चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ नहीं थे, ही वाज द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने गिलानी साहब को कहा कि मेरा जो 4 नुकाती फार्मूला है इसको आप एंडोर्स करें। 1-on-1 मुलाकात हुई न्यू दिल्ली में एम्बेसी के अंदर, 3.5 घंटे मुलाकात रही। गिलानी साहब ने कहा आई एम सॉरी आई कैन नॉट डू दैट। वो 4 नुकाती फार्मूला आगे नहीं बढ़ा। राम जेठमलानी, आप गूगल पर जाकर देखिए, राम जेठमलानी कोई एरे गेरे नुत्तु खरे नहीं था, ही वाज द जस्टिस मिनिस्टर ऑफ वाजपेयी, बीजेपी का था, उसकी अभी डेथ हुई 4 महीने पहले। उनने गिलानी साहब को घर पर बुलाया और वहां पर उन्होंने हु ऑफ न्यू दिल्ली बुलाया। वहां पर एक्स चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ थे, तकरीबन 1 डजन के करीब एम्बेसडर्स थे, फॉर्मर एम्बेसडर थे, फॉर्मर चीफ सेक्रेटरी थे। राम जेठमलानी ने वहां कहा गिलानी साहब को मैंने यहां पर इसलिए बुलाया है, वहां तो इसी की चलती है, इनके साथ आप डायलॉग करें। मैं इसलिए आपसे कहना चाहता हूँ, पहली बात तो यह है कि आई एम टेलिंग यू, ये मेरे जहन में बात नहीं आती है कि शाह मोहम्मद कुरैशी साहब ने इस तरह की बात की होगी, क्योंकि वी आर आल्सो इन टच विद सैयद अली गिलानी साहब। और सैयद अली गिलानी साहब ने इसलिए इस्तीफा नहीं दिया कि पाकिस्तान से उसको कोई डायरेक्शन आ गई, जैसे मैंने कहा उसे तो मुशर्रफ साहब की बात नहीं सुनी है। इस पर मुझे यकीन नहीं आता है कि अच्छा, आपको ये यकीन आता है कि वजीर खारजा जो है जो वो मतलब ड्यूल पर्सनैलिटी के मालिक हैं, उन्होंने भी बहुत सारी बातें यहाँ पे भी आके करते हैं वो, और इस तरह की जो क्या कहें, मैं वो अल्फाज बोलना नहीं चाह रहा, लेकिन माजी में भी बहुत सारी ऐसी चीजें हुई हैं कि उनके ऊपर उंगलियां उठी हैं। तो आप क्या समझते हैं कि नेशनल टीवी पे बैठ के आप अपने वजीर खारजा को झूठा कह रहे हैं, या उनके बारे से, उनके निस्बत से कोई ऐसी जुमलेबाजी कर रहे हैं, तो ये क्या
زاہد حامد صاحب کے لیے صحیح ہے کہ وہ اپنے ملک کے وزیر خارجہ کو ڈائریکٹ مجرم قرار دے رہے ہیں کہ انہوں نے یہ بات کی؟ مجھے اس پر یقین ہے کہ میں آپ کو ایک ہسٹوریکل ایک بات بتانا چاہتا ہوں، اور وہ چونکہ ای میل پر آئی ہے، وہ ای میل میں نے پاکستان کو بھیجا ہے، وہ گیلانی صاحب کو بھیجا ہے. جب شاہ محمود قریشی صاحب لاسٹ ٹائم یونائٹڈ نیشنز آئے اینڈ ہی واز دا ہیڈ آف دا ڈیلیگیشن ڈیورنگ صدر زرداری's ٹائم. صدر زرداری اس وقت نہیں آئے تھے، ہی واز دا ہیڈ آف دا ڈیلیگیشن. انہوں نے کہا کہ آپ سے ملاقات کرنی ہے. عاصم صاحب، یہ آنیسٹ ٹو گاڈ یہ شاہ محمود قریشی نے مجھ سے کہا، بھائی صاحب میری کل تقریر ہے یونائٹڈ نیشنز کے اندر، بیکاز ہی واز دا ہیڈ آف دا ڈیلیگیشن. آپ گیلانی صاحب سے میری طرف سے ایک گزارش کریں کہ وہ مجھے بتائے مجھے کیا کہنا ہے. میں نے کہا قریشی صاحب میں آپ کو سب کچھ بتاؤں گا، میں گیلانی صاحب سے بات کروں، لیکن اگر انہوں نے آپ کو کچھ کہا اور آپ نے وہ نہیں مانا، میری تو کریڈیبلٹی ختم ہو گئی. خدا کی قسم، جلیل عباس جیلانی اس وقت اس کے ساتھ ہی واز ناٹ دا ایمبیسڈر دیٹ ٹائم، ہی واز دا پارٹ آف دا ڈیلیگیشن. انہوں نے کہا کہ فائز صاحب گیلانی صاحب کو آپ میری طرف سے کہے ان کا جو حکم ہوگا اللہ کی قسم آئی ول ایکسپٹ دیٹ. اس لیے یہ ان کے جذبات تھے گیلانی صاحب کے متعلق، اس لیے میرے ذہن میں یہ بات نہیں آتی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب اس طرح کی بات کریں. اگر سوشل میڈیا پر کہیں ہے، سوشل میڈیا پر تو بہت کچھ ہوتا ہے، لیکن کمنگ بیک ٹو دا ریسپانسبلٹی آف پاکستان، کشمیری جو کچھ کرنا چاہے اور جو کچھ کرتے ہیں، اینڈ جیسے آپ بہتر جانتے ہیں، یو آر ان واشنگٹن ڈی سی، کشمیری ڈائسپورا از ویری وائبرنٹ، ناٹ اونلی ان واشنگٹن، آل اوور دا ورلڈ، بٹ دے نیڈ ٹو سپورٹ دا آف پاکستان. جیسے میں نے کہا، ناٹ اونلی آف دا رولنگ پارٹی بٹ دا پولیٹیکل پارٹیز آف پاکستان. تو اس لیے ہم ان سے یہ گزارش کرتے ہیں ایٹ دا ویری ہائیسٹ لیول they have to mobilize the public opinion not only in Washington، جو permanent members of Security Council کے، یعنی I will tell you خدا کی قسم، مجھے ایک ممبر آف سیکورٹی کاؤنسل نے کہا، ممبر آف سیکورٹی کاؤنسل، انہوں نے کہا کہ برٹن آپ کے ساتھ ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب اور یہ جو نئے پرائم منسٹر جارڈن کیا یہ ان کی اپنی ایک کیمسٹری ہے، یہ ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے ہیں. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب از ناٹ اونلی دا پرائم منسٹر آف پاکستان، عمران خان از ریئلی اے میجک. اس کو وہ میجک کشمیر کے بارے میں استعمال کرنا ہے. اس نے خود کہا ہے کہ آئی ایم دا ایمبیسڈر آف دا پیپل آف کشمیر. تو یہ ایمبیسڈوریل شپ جو ہے یہ اسلام آباد میں نہیں ہونی چاہیے. ایک چیز میں عمران خان صاحب سے اپیل کرتا ہوں، ہی مسٹ have the press conference of only the international press in Islamabad and invite the diplomatic corps in Islamabad and give them the press, not the foreign minister, not the minister of Kashmiri affairs, not the chairman of the Kashmir committee, as the prime minister of Pakistan and Imran Khan. آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں، ابھی جو آپ نے کہا نیوز ویک کا حوالہ دیا، it is going to be a global response to that. So he must address the international press along with the diplomatic corps in the Prime Minister's office and give them the update. اور یہ جو اسد صاحب نے کہا کہ we are really thankful to Ambassador اسد صاحب، انہوں نے جو آرٹیکل لکھا ہے، یہی بات اگر پرائم منسٹر آپ پاکستان کی طرف سے آئے گی اینڈ with logic، انہوں نے یہاں پر آپ موجود تھے یو ایس انسٹیٹیوٹ آف پیس میں، انہوں نے تقریر کی، انہوں نے وہی باتیں کہی جو سب کو پتا ہے کہ ہم غلام نبی صاحب، مسئلہ تو یہی آ رہا ہے کہ عمران خان گورنمنٹ جو ہے وہ ایکسپرٹ ہو گئی ہے یو ٹرن لینے میں. آپ کی بات بالکل صحیح ہے، میں 100% ماننے کو تیار ہوں جو آپ کی بات یا شاہ محمود قریشی کی بات ہوئی، لیکن ہم تو یو ٹرن لینے میں اب اتنے ایکسپرٹ ہو گئے ہیں کہ باقاعدہ اب تو کتابوں میں مثالیں دینے لگی ہیں، لوگ ایک دوسرے کو مثال دیتے ہیں یو ٹرن کے بارے میں. تو آپ کو نہیں لگتا آپ کا جو کشمیر کا پلیٹ فارم ہے، آپ پاکستانیوں سے سوال نہیں کرتے، آپ پاکستان کی گورنمنٹ سے سوال نہیں کرتے کہ بھائی آپ انڈیا کو کیوں اتنی فیور دے رہے ہیں، کیوں ان کے کاروباری جو ہے افغانستان کے لیے راستے کھول رہے ہیں، امپورٹ ایکسپورٹ کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں کیوں کر رہے ہیں؟ آپ نے کوئی سوال نہیں کیا، کیونکہ آپ آج سے نہیں، ہم دیکھتے آ رہے ہیں 20 سال تو میرا خیال ہے اس سے زیادہ مجھے ہو گیا کہ کشمیر سے ریلیٹڈ آپ سب سے زیادہ واشنگٹن میں ایکٹیو نظر آئے ہیں. آپ نے اس کی وجہ سے بہت بڑی مصیبتیں جھیلی ہیں. وقت آنے پہ آپ کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہم جانتے ہی نہیں ہیں آپ کو کہ آپ ہیں کون، لیکن آج جو ہے کشمیر کی آواز اٹھانا بند تو نہیں کی. آپ کے میں دیکھتا ہوں آپ مجھے کتنے
لیٹرز روزانہ جو آپ لوگوں کو بھیجتے ہیں مجھے بھی میرے پاس بھی آ رہے ہوتے ہیں, میں بھی دیکھ رہا ہوتا ہوں, تو آپ لوگ یہ سوال نہیں کرتے پاکستان گورنمنٹ سے کہ بھائی وجہ تو بتا دو. جی ابھی آپ نے گیلانی صاحب کا کہا تھا, گیلانی صاحب کی بہت امپورٹنٹ کھاتا آیا ہے گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے. نہیں, ہم تو کہتے رہے, جیسے آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب یو ٹرن کے وہ ماہر ہیں, اب آپ جو کہتے ہیں وہ اس وقت خاموش ہیں, ہے نا, تو ایک اور یو ٹرن کریں, موبلائز ہو جائیں. میں تو اس لیے خاموش ہوں کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ کچھ چیزیں بیان کی جائیں جو کہ نیشنل سیکیورٹی پہ پھر آ جائے, کیونکہ صحافی یا آپ لوگوں کو بہت ساری ایسی چیزیں پتہ ہوں گی, اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ لاسٹ ٹائم بہت ساری چیزیں ایسی ہوئی ہیں کہ ہم نے نہیں اٹھائیں کہ یار اب اس کو کیا اٹھائیں, یہ تو ڈائریکٹ کسی کے اوپر ہٹ کرنا ہو جائے گا. لیکن آپ لوگوں کو تو چاہیے کہ کم سے کم ہم بھی دیکھیں کہ آپ لوگ یہاں سے کوئی ایسا لیٹر عمران خان کو لکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے, ہمیں بتائیں آپ نے انڈیا کے لیے راستے کیوں کھولے, ہمیں بتائیں, آپ تفصیل بتائیں. آپ نے بالکل کہا, ہم بھی نہیں بتائیں گے, انشاءاللہ ان کو آل پارٹیز حریت کانفرنس کی طرف سے بھی آئے گا. لیکن میں اپیل کرنا چاہتا ہوں جی بلاول بھٹو صاحب, to tell you frankly, when I met بلال بھٹو صاحب یہاں پر واشنگٹن تشریف لائے تھے, بلکہ نیشنل بریکفاسٹ میں آئے تھے, تو وہ بہت ہی جذباتی ہو گئے کشمیر کے بارے میں, اللہ کی قسم. اس نے مجھے کہا کہ مجھے اپنے والد نے کہا, یعنی obviously his father was the president, جب بھی ہم کہیں جاتے ہیں وہ مجھے کہتے ہیں کہ آپ کشمیر کے ایشو کو پیش کریں. سو انہوں نے کہا کہ I have briefed Obama and I have briefed the Chinese president on the issue of Kashmir. بلاول صاحب وہاں پر یہ بات اٹھائے, عمران خان صاحب آپ یہ کریں. میں یہ کہتا ہوں شہباز شریف کو بھی اور مریم نواز کو بھی, یعنی مریم نواز شی از دا سمبل آف مسلم لیگ نون, یہ دونوں ان کو کہیں کہ یعنی جو پاکستان کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, دے ہیو ٹو جنریٹ دا پریشر آن دا گورنمنٹ آف پاکستان, کیونکہ اسی لیے میں نے کہا تھا کہ وہاں پاکستان میں کنسنسس ہونا چاہیے, ناٹ اونلی آف دا رولنگ پارٹی بٹ آف دا پولیٹیکل پارٹیز. جب یہ دونوں ایک پیج پر آتے ہیں, then alone you can keep the government of Pakistan accountable. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ اس وقت کس طرح چل رہی ہے, کہیں ویڈیو سے ڈرایا جا رہا ہے, کہیں پرانے مجرموں کو نکال کے پوری حکومتوں کو جو ہے لڑکانے کی کوشش کی جا رہی ہے, کہیں 18ویں ترمیم کو ختم کرنے کے لیے جو بدماش قاتل لوگ ہیں ان کے چہرے ان کو لا کے ان کی GIT جو ہے وہ عجیب طریقے سے پیش کی جا رہی ہے, میڈیا ٹرائل جاری ہے. تو پاکستان کے اندر تو اس وقت جو ہے بدترین میڈیا ٹرائل, اسٹیبلشمنٹ کی منمانی جس طریقے سے چل رہی ہے, اور صحافت کی تو دھجیاں بکھیر دی ہیں. جس طریقے سے بڑے بڑے صحافی جو ہیں آج کل اپنے YouTube چینل چلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ان کو چینل تک رسائی حاصل نہیں ہے. جس طریقے سے عمران خان جو چلا کے کہتے تھے کہ یہ 35 روپے کر دی ہے اس نے نواز شریف نے فیس, اور آج انہوں نے 35 روپے سے اٹھا کر پاکستانی ٹیلی ویژن کی فیس 100 روپے کر دی ہے. تو عمران خان تو منٹ پہ یو ٹرن لیے چلے جا رہے ہیں, آخر وہ کہاں پر رکتے ہیں. مجھے تو فائز صاحب ایسا لگ رہا ہے کہ خاص طور پہ عمران خان کی حکومت سے یہ کام لیے جا رہے ہیں. عمران خان اس کے بعد یہ ان کا آخری ٹرن ہے, بلکہ اللہ کرے کہ ان کی زندگی کو خطرہ نہ ہو, کیونکہ اگر وہ بچ گئے تو وہ جو کتاب لکھیں گے وہ دنیا پڑھے گی, کیونکہ ان کے ساتھ جتنا کچھ ہو رہا ہے ہم بیان بھی نہیں کر سکتے. لازم بات ہے یہاں پر آ کے آپ کو بہت ساری چیزیں پروف کے ساتھ پیش کرنی پڑتی ہے. آپ امریکہ کے اندر اس طریقے سے جیسے پاکستانی میڈیا آ کے ٹھک کر دیتا ہے, جیسے کہ آپ نے زاہد حامد صاحب کی ایک بات سے تو ایگری کر لیا لیکن دوسری بات سے ایگری نہیں کیا. تو یہی ہمارے وہ ہے کہ بعض دفعہ ہم لازم بات ہے ہر ایک کا, اور اس میں کوئی برائی بھی نہیں ہے, لیکن پاکستان کا جو یو ٹرن کا جو ایک وہ آ گیا ہے کہ جی ہاں جی ایسے ہی ہے, اربوں روپے خرچ کر دیے مختلف, اس میں کچھ نظر نہیں آ رہا ہے. 2 سال ختم ہو گئے ہیں اور انڈیا اور پاکستان کی پالیسی ڈیفائنڈ نہیں ہو پا رہی کہ بھائی ہمیں ایک پالیسی تو دے دیں. اگر کوئی صحافی انڈیا کے اس پہ بول دیتا ہے تو وہ تو پھر غدار ہے. اگر نواز شریف کا تو پورا کا پورا خاندان مودی کا یار ہے, اب ان سے کوئی پوچھے کہ تم نے گلبھوشن کو جو اتنی زیادہ صدارتی آرڈیننس جاری کر کے اور اس کو سہولت دی تو آپ مودی کے یار نہیں ہوئے, لیکن ہم نہیں پوچھ سکتے. آپ کے ساتھ بھی یہی ہے کہ لازم بات ہے واشنگٹن سے بیٹھ کے آپ
सवालात तो कर सकते हैं, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप डंके की चोट पे सवालात करें। जैसे इस पे आपने इस फोरम पे आवाज उठाई कि जी बिलावल और मुस्लिम लीग नून को आवाज उठानी चाहिए। हमारी कोशिश होगी हम उन तक ये आपकी आवाज पहुंचाएं। मैं चाहूंगा, प्रोग्राम का वो खत्म हो गया, आखिर में क्लोजिंग रिमार्क्स आपके क्या होंगे अबाउट कश्मीर और पाकिस्तान का जो रिलेशन है, वो आपको लगता है कि पाकिस्तान ने वाकई कश्मीर से हाथ उठा लिया है कि नहीं? मैं चाहूंगा फाइनल रिमार्क्स है प्लीज। ये फाइनल रिमार्क ये है कि मैं आपको बताना चाहता हूं कि लास्ट ईयर जब सितंबर में इमरान खान साहब की यहाँ पर वो हुई थी स्पीच, उस वक्त कश्मीर में आपको मालूम है वो ऑलरेडी एब्रिगेशन ऑफ आर्टिकल 370 और 35 ये था, एंड पीपल वर रियली ऑलमोस्ट डाइंग, और कोई इंटरनेट नहीं था वहाँ। मुझे जो इंफॉर्मेशन मिली है इट इज रियली 100% करेक्ट। लोग मस्जिदों में गए और इमरान खान का और अल्लाह का शुक्रिया अदा किया जब उन्होंने यहाँ पर तकरीर की थी यूएन के अंदर। इसलिए हम अपील करते हैं इमरान खान साहब से, इस वक्त तो वैसे वो 1-on-1 मीटिंग नहीं होगी यहाँ वाशिंगटन न्यूयॉर्क में, कोई वो फिजिकल जनरल असेंबली की मीटिंग नहीं होगी, लेकिन मीटिंग जरूर होगी। आज से लेकर सितंबर तक इमरान खान साहब जो है ही हैव टू सेलेक्ट सम स्पेशल कैपिटल्स ऑफ द वर्ल्ड जो बहुत ही इफेक्टिव है, नॉट ओनली द वेस्टर्न कंट्रीज इवन द मुस्लिम कंट्रीज, ताकि वो वहां जाकर बात करें। और यही जो आप बात करते हैं कि कश्मीर में खून खराबा हो रहा है, वहां यू कैन नॉट रियली सी एनी इम्पैक्ट ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ कश्मीर। तो अगर यूएन के अंदर पाकिस्तान का एक ऐसी प्लानिंग हो सकती है कि लास्ट ईयर 3 लोगों ने बात की थी, अगर इस साल 5 करेंगे या 10 करेंगे उसका एक इम्पैक्ट होगा। तो अल्टीमेटली आसिम भाई, पाकिस्तान इज द पार्टी टू द डिस्प्यूट, और पाकिस्तान के लिए कश्मीर के लिए कोई मतलब दिस इज देयर रिस्पांसिबिलिटी। तो ये जो काम वो करते हैं और कर सकते हैं, और पर्टिकुलरली इमरान खान साहब कर सकता है, वो ये है कि he has to really knock the door of few important capitals of the world, ताकि जनरल असेंबली के दौरान कश्मीर की न सिर्फ बात हो, बहुत ही इफेक्टिवली बात हो, और फिर उसका इम्पैक्ट हम कश्मीर में महसूस करेंगे इंशाल्लाह। चले, थैंक यू सो मच गुलाम नबी फाय साहब। नाज़रीन, आज गुलाम नबी फाय साहब से बात करने का मकसद ये था कि पाकिस्तान के अंदर जो कश्मीर और पाकिस्तान और इंडिया से रिलेटेड जो खबरें आ रही थी, उससे कुछ ऐसा लग रहा था कि शायद पाकिस्तान जो है उसने मुंह मोड़ लिया है। कुछ पाकिस्तान के टीवी चैनल्स ने कुछ वहाँ पे कुछ इस तरह के प्रोग्राम चले, कुछ सोशल मीडिया पे कुछ इस किस्म की खबरें थी। तो अमेरिका में जो है हमेशा डॉक्टर गुलाम नबी फाय साहब जो है कश्मीर के मामले में बहुत एक्टिव रहे। तो हमने कहा कि ज़रा आज हम इनसे पूछें, इनके हालात जानें। तो इन्होंने बड़ी अच्छी बात की, और सबको जो है अपनी बात कहने का हक होना चाहिए, चाहे वो किसी तरीके का भी हो। गुलाम नबी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह हम आपको फिर अपने प्रोग्राम में लेंगे, और मैं चाहूँगा कि आप सब भी जो है कश्मीर के लिए दुआ करें। जो कश्मीर पे इस वक्त मजालिम हो रहे हैं, पूरी, मैं जब भी बात करता हूँ मेरे हाथ के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि हमारे कई लोग ऐसे हैं जो खुद खबरें कुछ ऐसी भेजते हैं। जब भी इंटरनेट के बहाल होता है तो ऐसी ऐसी वीडियोस आती हैं कि दिल दहल जाता है कि आज जो है 2020 में जो है मुसलमानों का या कश्मीर के अंदर जो रहने वालों का जो हशर हो रहा है, वो पूरी उम्मत मुसलमान को तो छोड़ ही दें। उम्मत मुसलमान को तो मुझे लगता है कि हमारे खैर अब क्या कहूँ मैं, बस दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला जो है उनकी मुश्किलें आसान करें और कश्मीर के लोगों को जो है उनका हक दिलाए। इसी के साथ जो है आसिम सिद्दीकी को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज। Washington Night Show with Asim Siddiqui.